जी अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू काजी स्पीक्स। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और यकीनन आप लोगों का आज का दिन भी अच्छा गुजरा होगा। तो चलें जी, एक आध न्यूज़ ये है। न्यूज़ आज मैं देख रहा था कि प्रो पाकिस्तान वालों की एक न्यूज़ लगी हुई थी, प्रो पाकिस्तानी .com की, कि जो चाइनीज़ IPPs हैं उन्होंने जो है जो सर्कुलर डेट है उसकी अमाउंट जो कम उन्हें पे की जा रही थी, उन्होंने उस पर कंप्रोमाइज़ करने से इनकार कर दिया है। तो पाकिस्तानी जो कंपनीज़ हैं वो तो राज़ी हैं इस बात पे, भाई हमें कम मिलें ज़्यादा मिलें कोई बात नहीं, बस मिलें सही। 161 मिलियन का वॉल्यूम है, मार्केट ने 800 पॉइंट निकाले हैं और इंडेक्स माइनस में आज रहा है आपका 0.62% माइनस में। टॉप टेक्टिव स्टॉप्स आप देख लीजिएगा, TPLP है, कोसम है, PIA है। PIA के अंदर अब गेम चल रही है अच्छी खासी, क्योंकि एक हर बंदा ही आलमोस्ट अब इसकी बिडिंग लगा रहा है। लकी सीमेंट की तरफ से भी एक आध न्यूज़ आ गई है। दैन इसी तरह अगर आप देखेंगे तो RF हबीब वालों की तरफ से भी एक ग्रुप जो है उनकी तरफ से भी आज न्यूज़ आई पड़ी है। तो हर कोई जो है ऐसे बाय करना चाह रहा है। तो बल ये देख लीजिएगा न्यूज़ वगैरह। मैं ज़्यादा टाइम नहीं ज़ाया कर रहा, मैं आगे चलता क्योंकि ऑलरेडी मैं लेट हुआ पड़ा हूँ, वीडियो काफ़ी लेट हो जाएगी अदरवाइज़। टेक्निकल एनालिसिस की तरफ चलेंगे ताकि जो मेन टॉपिक है उस पर बात करें। बाकी आप ये देख लें कि कमर्शियल बैंक्स में आज आपके दो ही बैंक चले हैं, UBL और मीज़ान बैंक। बाकी आपके सारे के सारे डाउन है। फर्टिलाइज़र उड़ा पड़ा है, ऑयल एंड गैस में माड़ी पॉजिटिव है, बाकी सारे डाउन है। पावर आपका कुछ हद तक आज चला है। सीमेंट छोटे छोटे शेयर चले हैं, बड़े शेयर नहीं चले। पावर में आपका आज अल्टन चला है, सैफ पावर चला है, EPQL चला है, कैपको चला है। पाकिस्तानी IPPs के अंदर में वॉल्यूम दिखाई दी है। इन्वेस्टमेंट बैंक्स डाउन है, टेक्नोलॉजी डाउन है, ऑयल एंड गैस डाउन है, PSO पे भी अच्छा खासा इम्पैक्ट पड़ा है। फार्मा डाउन है, ऑटोमोबाइल डाउन है, फूड भी डाउन है, टेक्सटाइल भी डाउन है। देखें जी, नेशनल फूड ने 23 पॉइंट डाले हैं, गडून ने 15, मीज़ान ने 13, TPLRF 1 ने 10, माड़ी ने 9, PABC ने 10, कैपको ने 8, MEHT ने 6, हाईन्यू ने 6 और JDWS ने तकरीबन 5 पॉइंट। हबको ने 30 निकाले हैं, PSCL ने 35, लकी ने 38, PPL ने 38, एफर्ट ने 39, HBL ने 58, PSO ने 60, बैंक अलबीब ने 73, एंग्लो होल्डिंग ने 81 और FFC ने 120। आपकी अच्छी कंपनीज ने आज पॉइंट निकाले हैं। अब एक गडून है, दूसरा आपके पास गैटी है, गैट्रॉन। इनके अंदर आजकल बड़ी स्ट्रॉन्ग मूव आई हुई है। इन दोनों को आप लोग देख लीजिएगा। इनके अंदर जो है मज़ीद भी मुझे एक टेक्निकल मूव दिखाई दे रही है, बल रिस्की चीज़ है लेकिन इसके अंदर मूव है। इंडेक्स में देखें जी, आज 161 मिलियन का वॉल्यूम है, रेड कैंडल है, 800 पॉइंट निकले हैं। इंडेक्स 1,33,000 को ब्रेक कर गया है। अब कल एक आखिरी उम्मीद है कि इंडेक्स जो है 1,32,000 के करीब रुका रहे तो बेहतर है। इंडेक्स यहाँ तक रुक जाना चाहिए, 1,32,000 को इंडेक्स को ब्रेक नहीं करना चाहिए। अगर इंडेक्स यहाँ से ब्रेक कर जाता है तो फिर जो है मज़ीद जो हमारे लिए परेशानी बनेगी, फिर मार्केट में जो है मज़ीद करेक्शन दिखाई देगी। तो कल मेरे ख्याल में 1,32,000 तक इंडेक्स को रुक जाना चाहिए, अगर कोई मज़ीद नेगेटिव न्यूज़ मार्केट के अंदर नहीं आती है। माड़ी वाले तो मेरे ख्याल में सब्र ही करें, माड़ी को रखना पड़ेगा आपको अभी, और इंशाल्लाह अगस्त तक रखें। अगस्त के पहले वीक में इनकी बोर्ड मीटिंग होगी। माड़ी 660-70 पे निकल जाएं शॉर्ट टर्म वाले, और लॉन्ग टर्म वाले तो वेट करें। लॉन्ग टर्म के लिए तो बड़ी अच्छी चीज़ है। लकी सीमेंट इज़ नॉट फॉर सेल, यही लिख के रख लें। लॉन्ग जो हैं टर्म वाले। RFU कॉरपोरेशन वालों के भी अंदर आज हमें वॉल्यूम दिखाई दिया है और तकरीबन 5.5 मिलियन का वॉल्यूम है। ठीक है, 14-15 कर जाएगा, लॉन्ग टर्म में तो रखना चाहिए ईजिली। मेरे पास खुद जो है 10-10.5 की कहीं बाइंग पड़ी है, तो मैंने स्टिल अभी तक होल्ड किया हुआ है इसे। तो न्यूज़ की वजह से आज इस पर इम्पैक्ट आया है। मेन जो चीज़ PIA जिस पे इम्पैक्ट पड़ रहा है, आज PIA तकरीबन आपका आलमोस्ट कैप के करीब था और 39 मिलियन का वॉल्यूम, और यहाँ पे देखें 43 मिलियन का वॉल्यूम था, इससे पहले यहाँ पे 41 था, आज 39 मिलियन का वॉल्यूम पड़ा है। और अब एक्सपेक्टेड है कि मज़ीद एक आध इसके अंदर मूव आ सकती है। अब 25 को क्रॉस करना ज़रूरी है। अगर 25 प्लस क्लोजिंग दे जाता है मेरे ख्याल में, फिर 30 की तरफ जो है आपका सफ़र आसान हो जाएगा। गुल अहमद को ज़रा आप वीकली चार्ट देखें ना, तो मैं आपको एक चीज़ ज़रा क्लियर कर देता हूँ इसके बारे में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग इसके बारे में सोच रहे हैं कि क्या करें इसका, ये कहाँ पे जाएगा, कहाँ पे सेल करना चाहिए। तो सिर्फ आप इसे एक ट्रेंड लाइन को देखें एक दफ़ा, जस्ट ये पैटर्न आप देखें, उसके बाद अब आप फैसला करें कि ब्रेकआउट दे चुका है आपका ऑलमोस्ट शेयर, और शेयर आपका 35 का भी ब्रेकआउट दे चुका है। यहाँ पे तो चले 28 पे कहीं ब्रेकआउट था ना, वो भी दिया है, और अब जो मेजर ब्रेकआउट था 35 का वो भी आज दे गया है। अब 35 ऊपर अगर रहे ये शेयर आपका 40 भी कर सकता है, और लॉन्ग टर्म में ये शेयर आपका मे बी 47-48 भी कर जाए। तो अब इसके अंदर एक टेक्निकल भी मूव आ रही है, आप लोग इसे देख सकते हैं। बाकी बीको के अंदर एक आध एंट्री है, हालांकि वॉल्यूम आज भी अच्छा पड़ा है इसकी। आप लोग सेटलमेंट रेशियो लाजमी देखिएगा,
کہ سیٹلمنٹ ریشو کیا کہتی ہے، کس نے کتنا ہولڈ کیا ہے. اگر کوئی مارکیٹ ریٹ پہ بائی کرتا ہے تو 25 سے نیچے آپ لوگ اپنا اسٹاپ لاس لگا لیں. ٹارگٹ آپ اپنا 28 اور 30 کا ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. اس کے اندر بھی ایک ٹیکنیکل موو ایکسپیکٹڈ ہے. دین میں بات کرنا چاہوں گا جی KSB پمپس کمپنی کے بارے میں اسپیشلی، کیونکہ آج 6,36,000 کا والیوم دیکھنے کو ملا ہے. 5-6% پازیٹیو ہے. 11 روپے ایڈ کیے ہیں. آج اگر اس کی سیٹلمنٹ ریشو اچھی آتی ہے تو میرے خیال میں یہ کل یہاں سے اوپر کی طرف نکل سکتا ہے. 225 سے اوپر اگر نکلے گا تو دن یہ شیئر آپ کا انشاءاللہ 240 بھی کر سکتا ہے، 255 بھی کر سکتا ہے. لیکن احتیاط کے ساتھ کام کریں اور دیکھیں کہ شیئر کے اندر کہاں پہ آپ لوگوں نے پروفٹ ٹیکنگ کرنی ہے، کہاں پہ انٹری لینی ہے. دین سیف پاور اب IPPs کے اندر آتا ہے. اب سیف پاور آلموسٹ اپنی ایک ٹرینڈ لائن پہ موو کر رہا ہے. اب ٹرینڈ لائن آپ لوگ بے شک یہیں سے ڈرا کر سکتے ہیں اور یہ آپ کی یہاں سے آلموسٹ ایک ٹرینڈ لائن ڈرا ہو جائے گی. اور آلموسٹ اگر دیکھیں نا اس ٹرینڈ لائن کو اگر آپ فالو کریں یہاں سے تو یہ آپ کی ایک بڑی اچھی ٹرینڈ لائن بن رہی ہے. یہ ٹرینڈ لائن آپ کی ابھی تک تو میرے خیال میں فالو ہو رہی ہے اور بڑے اچھے طریقے سے فالو ہو رہی ہے. لیکن اگر ٹرینڈ لائن فالو نہیں ہوتی ہے، یہ کل شیئر اسے بریک نہیں کرتا ہے اس لیول کو، تو پھر آپ لوگوں کے لیے ٹینشن ہوگی. تو میرے خیال میں 12.50 کو بریک کرنا ضروری ہے. 12.50 بریک کر گیا تو 14 بھی کر سکتا ہے، 15 بھی کر سکتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اپ کمنگ کوارٹر میں کیا یہ ڈیویڈنڈ اناؤنس کرتے ہیں کہ نہیں. سملرلی الٹن کے اندر آج تقریباً 15 ملین کا والیوم پڑا ہے اور شیئر تقریباً آج آپ کا 7% پازیٹیو ہے. میں نے آج ہی بائی کروایا تھا صبح اور ہمیں تو آج تقریباً جو ہے 7% کا گین اللہ کے شکر سے دے ہی گیا ہے. تو اب یہ آلموسٹ 12 کی اس کی ایک رزسٹنس بھی ہے اور اب ان کی طرف سے اگر کوئی ڈیویڈنڈ کی اناؤنسمنٹ تگڑی آ جاتی ہے تو پھر آپ کو الٹن کے اندر ایک اسٹرانگ موو دکھائی دے گی کہ بھائی یہ 15 بھی کر جائے اور یہ شیئر آپ کا 18 بھی کر جائے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کتنا ڈیویڈنڈ اناؤنس ہوتا ہے. اگر فیوچر میں کوئی ڈیویڈنڈ اناؤنس ہو جاتا ہے 10 روپے کا، 15 روپے کا، تو پھر یہ شیئر آپ کا سڈنلی بوسٹ ہو جائے گا، ایک بڑی اسٹرانگ بولش موو لگائے گا دین آپ کا یہ شیئر. TBL کے اندر بھی آج ہمیں والیوم دکھائی دیا ہے. آج علاقے سے کیپ ہونا چاہیے تھا لیکن نہیں ہوا کیپ. اینڈ پہ پروفٹ ٹیکنگ آ گئی ہے اور انشاءاللہ یہ کل 14 سے اوپر اگر کلوز ہوتا ہے تو پھر آپ کا 15 اور دین آپ کا جو ہے 17 کے ٹارگٹس آپ کے اچیو ہوئیں گے. لیکن تھوڑا لانگ ٹرم میں سوچیں، شارٹ ٹرم میں نہ سوچیں. یہ شیئر آپ کو صبر کروا سکتا ہے. میں ایک اور شیئر جس سے میں تھوڑا سا ڈسکس کرنا چاہتا ہوں لوڈز کو، کہ لوڈز کے بارے میں آج نیوز آئی ہوئی تھی کہ لوڈز والے جو ہے UK کے اندر جو ہے ان کا کوئی جو ہے آؤٹ لیٹس وغیرہ یا کوئی ایک پروجیکٹ یہ بائی کر رہے ہیں. ایگزیکٹ نیوز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا لیکن ہماری آلریڈی ویڈیو لیٹ ہو چکی ہے. پہلے تو میں 4:30 بجے کر دیتا ہوں، ابھی یہ تقریباً 5 بجے ہی آج اپلوڈ ہوگی. تو لوڈز کے اندر اگر آپ دیکھیں تو آج آپ کو لوڈز کہہ دیے، میں امیج کرنا چاہ رہا تھا. لوڈز اچھا ہے، لوڈز کو رکھیں. میں ذرا امیج پہ دیکھنا چاہ رہا تھا کیونکہ امیج کے اندر آج والیوم بہت اچھا پڑا ہے. 18-20 ملین کا والیوم بھی تھا اور آج تو میرے خیال میں ریڈ ہی تھا، 1.5-2 روپے نیچے تھا لیکن والیوم اس کے اندر بڑا اسٹرانگ پڑا ہے. اب ایک آپ نے سیٹلمنٹ ریشیو آج اس کی لازمی دیکھنی ہے. اگر اس کی سیٹلمنٹ ریشیو آپ کو 50-60% سے زیادہ ملتی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ لوڈز کے اندر جو ہے مزید جو ہے ایک اچھی موو آ سکتی ہے. لیکن اگر سیٹلمنٹ ریشیو 40-30 سے کم ہوئی تو پھر میرے خیال میں آپ لوگ اس سے دور ہی رہیں. اب ٹیکنیکلی دیکھ لیتے ہیں جی ذرا. تو ٹیکنیکلی ایک اپرچونٹی یہاں پہ اس کے اندر بن رہی ہے کہ یہاں سے ایک ٹریڈ لی جا سکتی ہے 33 سے اور ٹارگٹ آپ کا 36-37 کا ہو سکتا ہے. 37 کراس کرتا ہے تو 40 کی طرف بھی جا سکتا ہے. لیکن سٹاپ لاس دین لگانا بہت ضروری ہوگا کیونکہ یہ شیئر آپ کا بہت پیک پہ ہے، گیپس کے ساتھ شیئر اوپر گیا ہوا ہے، رسکی چیز ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو ذہن میں رکھنی ہے. سیٹلمنٹ ریشیو آپ نے دیکھ لینی ہے، اسپیشلی کس نے کتنا بائی کیا ہے، کس نے کتنا سیل کیا ہے. اچھی بات یہ ہے کہ شیئر اپنا بریک آؤٹ تو آلموسٹ آپ کو یہاں پہ دے چکا تھا. ٹھیک ہے، یہاں پہ 30 پہ بریک آؤٹ ہے. اب جو 30 پہ جو بریک آؤٹ تھا، جو یہاں پہ 30 پہ ہمارے اس کی ریزسٹنس تھی پرانی یہاں پہ، اب یہ آپ کی ایز اے سپورٹ کام کرے گی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ 30 کے لیول پہ آتا ہے اور وہاں پہ سپورٹ بناتا ہے کہ نہیں. تو اگر 30 کے لیول پہ آتا ہے تو وہاں پہ شاید یہ آپ کا شیئر امیج جو ہے سپورٹ بنا سکتا ہے. تو اب یہ دیکھنا ہے کل کا دن اس کا کیسا گزرتا ہے. کل کا دن اگر ایک آج اگر لوور لا کی آ جاتا ہے 30 کی طرف تو پھر ایک آپ کی اچھی سپورٹ بن سکتی ہے جو کہ آپ کا جو پچھلا ہائی تھا پریویسلی جہاں سے اس نے بریک آؤٹ دیا تھا وہاں پہ ایک سپورٹ بنانے کی کوشش کر سکتا ہے. تو یہ کچھ شیئرز تھے، میں نے ان پہ نظر مار دی ہے. میں زیادہ ڈیٹیل میں معذرت آج ویڈیو نہیں بنا پایا کیونکہ آلریڈی میں لیٹ ہو چکا ہوں. تو ہمارا دن تو اللہ کا شکر ہے اچھا گزرا ہے. باقی میں نے آپ کو 2-3 شیئر بتائے ہیں. ایک TATM کے اندر آپ لوگ دیکھ لیں اور دین آپ گیٹی ہے، GATI ہے، دین اسی طرح آپ کے پاس گڈون ہے، اس کو بھی آپ دیکھ لیں. ان کے اندر آج کل موو اچھی آ رہی ہے، والیوم اچھا آ رہا ہے. ان کے اندر آپ کو ٹیکنیکلی کچھ نہ کچھ گین مل سکتا ہے لیکن رسک کی چیزیں ہیں. مارکیٹ آلریڈی پیک پہ ہے، اس لیے میں آپ کو کافی ٹائم سے کہہ رہا تھا 2-3 دن سے کہ پروفٹ ٹیکنگ کریں.
कुछ ना कुछ बेचें, फ्री कैश कुछ ना कुछ अपने पास रखें, क्योंकि अगर मार्केट करेक्शन लेती है तो आपके पास इतनी कैश होनी चाहिए कि आप एवरेजिंग कर सकें या फिर आप न्यू बाइंग कर सकें। तो बहरहाल आज के लिए इतना है जी। तो हमारा जो काजी स्पीक्स का चैनल है वो अल्लाह के शुक्र से ओपन हो गया है, और कल मैंने आपको पोस्ट लगा के अपडेट भी कर दिया था उस पर। अभी मैं उस पर कंटेंट नहीं डाल रहा, क्योंकि अभी एक आध और स्ट्राइक आता गया तो फिर चैनल बंद होने का ख़तरा ज़्यादा है। तो इसलिए मैं सिर्फ और सिर्फ कोर्स का वेट कर रहा हूँ, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि वीकेंड तक मुझे पहली वीडियो मिल जाएगी। तो कोर्स का इंट्रोडक्शन से हम इंशाल्लाह स्टार्ट कर देंगे आहिस्ता आहिस्ता। तो उस पर फ़िलहाल कोर्स ही अपलोड करेंगे, तब तक जो हम 3 महीने फाइनेंशियल टास्क पे काम करते हैं। और जो लोग नए हैं वो फाइनेंशियल टास्क को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो को लाजमी लाइक किया करें यार, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है। तो अल्लाह का शुक्र है हमारे 1600-1700 सब्सक्राइबर इस चैनल की भी हो गए हैं। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि जो सारी कम्युनिटी है वो वीडियो लाइक करती है, वॉच करती है और कमेंट सेक्शन में आप लोग आते हैं। तो इसके अलावा अगर कोई शेयर हुआ जिस पे एनालिसिस करना हुआ, मेरी तरफ से वेलकम है, मैं आप लोगों को उसका एनालिसिस ज़रूर करके दूंगा। तो इंशाल्लाह जी आप लोगों के साथ दोबारा मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।